बचपन 55 और 95 हर उम्र के लिए यकसा मुफीद, मफाद आम्मा का आलम बरदार। जरूर सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और बेल आइकन प्रेस करना न भूलें। रब्बानी द स्कॉलर यूट्यूब चैनल। नाज़रीन इकराम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं रिजवान रब्बानी और आप देख रहे हैं रब्बानी द स्कॉलर यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, जैसा कि आप जानते हैं कि हमारा अपना ये प्लेटफॉर्म हमेशा से इल्मी और अदबी शख्सियात को आपके रूबरू करता रहा है और आज अल्हम्दुलिल्लाह हमारी खुशकिस्मती देखिए कि मालेगांव शहर में यहाँ पर आज भिवंडी शहर की मशहूर मारूफ शख्सियत, एक मारूफ एडवोकेट और कानूनदां और साथ ही साथ तालीम व ताल्लुम और दर्स व तदरीस से एक लगाव रखने वाली शख्सियत और एक बड़ी स्कूल के जो चेयरमैन के ओहदे पर फायज रहते हुए अपनी जिम्मेदारियों को बखूबी अंजाम देने वाली शख्सियत और अल्हम्दुलिल्लाह आज भी उस अदारे से जुड़कर रहकर वो अपने कामों को बहुत ही तुंदही से कर रहे हैं। आज हमारे शहर में एडवोकेट यासीन मोमिन साहब तशरीफ लाए। सर, मैं आपका इस्तकबाल करता हूँ। खुशामदीद मालेगांव शहर में, अहलन व सहलन, मरहबा, खुशामदीद। सर की तशरीफ आवर मालेगांव शहर में मैं समझता हूं कि यकीनन किसी न किसी फंक्शन में आपकी शिरकत होगी जो यकीनन समाज और तहजीब से एक लगाव की बात होगी और ये ऐसी शख्सियत है कि ये जहां पहुंच जाते हैं, इनका कदम जहां पहुंच जाता है वहां कहीं ना कहीं तालीम व ताल्लुम और दर्स व तदरीस की बातें होती है। आज कौम मुस्लिम को जो जरूरत है उस जरूरत को मद्देनजर रखते हुए हम आज यहाँ पर एडवोकेट यासीन मोमिन साहब से गुफ्तगू करेंगे और जानना चाहेंगे कि सबसे पहले तो आपका मालेगांव शहर में इस्तकबाल है और ये कि किस लिए आप मालेगांव शहर में आपने विजिट किया और क्या ऐसी दावत रही, किसने आपको मदऊ किया, आप वो भी जिक्र कर दें और साथ ही साथ कि मौजूदा वक्त में जो कौम मुस्लिम को और नौजवान तलबा और तालिबात को जरूरत है उस जरूरत पर हम गुफ्तगू करेंगे कि किस तरह से तालीम व ताल्लुम में एक जो बदलाव की लहर चल रही है और जमाना जिस तेज रफ्तारी से तरक्की की तरफ गामजन है उसमें हमारी अपनी कौम के बच्चों को क्या जरूरत पेश आ सकती है, हम इस पर गुफ्तगू करेंगे मोहतरम एडवोकेट यासीन मोमिन साहब से। सर देखिए, मेरा आना इस लिहाज से बहुत अहम है कि मरहूम उबैदुर रहमान मोहम्मद हनीफ अंसारी साहब जो अलीगढ़ में मेरे साथ थे और उनका इंतकाल हो गया तो उनका बेटा कफील वो आए और उन्होंने मुझे मदऊ किया कि भिवंडी आए वो, और उसका एक जुमला बहुत अपीलिंग था मेरे लिए। उसने कहा कि चाचा अब्बू नहीं रहे। हाँ। मेरे अब्बू अब नहीं रहे, आपको खड़ा रहना है। तो उसके बेटे की शादी है तो मैंने कहा मैं बेटा बस पूरा हूँ। तो मेन तो ये है कि उसमें शिरकत करूँ और साथ ही साथ जो तालीमी शख्सियात हैं यहाँ मालेगांव की, उनसे मुलाकात की गरज से कि यहाँ पे क्या हो रहा है, क्या होना चाहिए आगे। तो इस तरह से काफ़ी लोगों से मुलाकात इंशाल्लाह रहेगी और इन उमूर पर गुफ्तगू रहेगी। मैंने पहले ही कहा आपके तारुफ में कि यकीनन आप एक कोई ना कोई पहलू ढूंढ लेते हैं कि जहां पर भी जाएं, जिस शहर में भी जाएं, माशाल्लाह आपका पूरे हिंदुस्तान में मुख्तलिफ शहरों में दौरा रहा करता है और जिस लिहाज से भी आप किसी शहर में दौरा करते हैं तो यकीनन वहां पर तालीम व ताल्लुम और दर्स व तदरीस के हवाले से आप वहां मुख्तलिफ शख्सियात से मुलाकात करते हैं और यहाँ पर भी आज यहाँ पर आप बेशुमार शख्सियात से मुलाकात करेंगे। मैं चाहूंगा कि आपके कुछ जो मालेगांव शहर के जो दोस्त अहबाब है, जो खैरखान हैं और जो आपके साथ एक तवील अरसे से जुड़े हुए हैं, राब्ते में हैं, उनका भी जिक्र करें। देखिए, मैं जो 1965 में मैं पहली दफा आया ये मालेगांव जी, तो उस वक्त मैं अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी में तालिब था। उबैदुर रहमान मरहूम और फजलुर रहमान और आपके शेख वकील जी, ये सब अलीगढ़ में पढ़ते थे। तो जब हम लोग आ रहे थे तो मनमाड़ पे जब गाड़ी आई तो मुझे इन लोगों ने उतार दिया। अच्छा। बोले चलो। हाँ। मैं कभी मालेगांव तो आना हुआ नहीं था तो आ गया मैं, तो अच्छा लगा मुझे। क्या उस वक्त का जो 1965 का जो मालेगांव था वो बहुत छोटा था जी, बहुत छोटा था, इतनी कसीर आबादी नहीं थी और
बड़ा खुलूस, बड़ी मोहब्बत, अरे और इतनी मेहमान नवाजी, और मैं बता नहीं सकता। तो ये इस शहर का खासा है कि यहाँ जो मेहमान नवाजी मैंने 2 शहरों में देखा हिंदुस्तान के। मैं जिक्र करूं कि अगर मेहमान नवाजी की अगर बात होती है तो 2 शहर हिंदुस्तान में ऐसे हैं कि उसका तस्करा करना जरूरी है। एक उसमें सर-ए-फहरिस्त मालेगांव है और दूसरा रामपुर है। तो मैं अलीगढ़ में जब मैं पढ़ता था तो मेरे दोनों रूम पार्टनर जो थे वो रामपुर के। अच्छा। और तो वो लोग हर त्योहार पे मुझे ले जाते थे रामपुर, और फिर मैंने रामपुर में हर कोई त्योहार ऐसा नहीं बचा कि जो मैंने नहीं देखा। तो इस तरह से मेरा रामपुर में मैंने देखा कि साहब ये इंतहाई दर्जे की मेहमान नवाजी। रामपुर की लाइब्रेरी में, रजा लाइब्रेरी में कुरान शरीफ के ऐसे ऐसे नादिर नुस्खे साहब कि जो देखने से ताल्लुक रखते हैं, और वो 12वीं सदी का कुरान और 13वीं सदी का। तो नवाब साहब का जो उन्होंने ऐसी ऐसी नादिर किताबें इकट्ठा की है जो देखने से, खुदा बख्श लाइब्रेरी, अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी की मौलाना आज़ाद लाइब्रेरी और रजा लाइब्रेरी, ये हिंदुस्तान की मैं समझता हूँ कि 3 खासतौर पर बड़ी लाइब्रेरी में आप शुमार कर सकते हैं। तो इसलिए इस लिहाज से मुझे मालेगांव आना पड़ा। काफ़ी लंबे अरसे के बाद मैं आया हूँ, इसलिए कि पिछला जो मेरा सफ़र हुआ था मुझे याद पड़ता है कि असर सिद्दीकी साहब की किताब का इजरा था। जी। कौन सी स्कूल थी वो? ATT थी। हाँ, ये JT स्कूल नंबर 1 या JT में। हाँ, JT में था। JT में था, मैं था, और आपके जो जलगांव के थे सालार साहब। हाँ, अब्दुल करीम सालार साहब। तो वो फंक्शन मेरे ख्याल से 2 साल तो हो गए उसको। जी। तो उस फंक्शन में शिरकत के बाद काफी लंबे अरसे के बाद मेरा आना हुआ। लेकिन मेरा जब भी मालेगांव आता हूँ तो ऐसा लगता है कि मैं अपने घर है। क्या बात है, क्या अपने घर है। ये एक खुलूस, एक मोहब्बत और एक जो मेहमान नवाजी का तस्करा यहाँ पर मोहतरम एडवोकेट यासीन मोमिन साहब कर रहे हैं, ये तो अल्लाह ने नवाजा है मालेगांव शहर को। और ये एक अच्छी बात है कि बैरून शहर के जो अच्छी शख्सियात हैं, जो मुदव्वर मुवक्कर शख्सियात हैं, वो जब शहर में आती हैं तो लोग जो है उन तक पहुंचकर जो है अपने ताल्लुकात का इजहार करते हैं, उनकी मेहमान नवाजी करते हैं। एक अच्छी चीज़ है। बहरहाल यहाँ पर मैं आपको बतलाना चाहूँगा कि एडवोकेट यासीन मोमिन साहब भिवंडी शहर की जो रईस हाई स्कूल है, उस स्कूल के जो है वो आप एक तौर से जो है चेयरमैनशिप के ओहदे पर भी फाइज रहे एक अरसे तक, और उसके बाद जो है आप सोसाइटी के ही एक अहम ओहदे पर फाइज हैं। तो सर, मेरा सवाल यह है आपसे कि आप जिस अदारे में एक अरसे से अपनी खिदमत पेश कर रहे हैं और अपनी एक बेहतरीन जिम्मेदाराना सलाहियत का मुजाहरा कर रहे हैं, तो वहाँ पर जो तलबा और तालबात का तालीम का जो मामला है और उसके अलावा जो हमारी पूरी कौम की जो तालीम का मामला है, इस तनाजुर में कुछ गुफ्तगू कर। देखिए, सबसे अहम बात ये कि आज भिवंडी, मालेगांव, औरंगाबाद, नांदेड़, परभनी, ये सारे ऐसे इलाके हैं जहाँ मुसलमानों की अच्छी कसीर आबादी है। लेकिन ये भी अपनी जगह दुरुस्त बात है कि आला तालीम के लिए जो मौके हमको फराहम करने चाहिए थे अपने बच्चों के लिए, बच्चियों के लिए, वो हम नहीं कर सके। उसका एतराफ़ करना चाहिए। और ख़ासतौर पर मेडिकल कॉलेज हम नहीं बना सके कि हमारी जो कोकन मुस्लिम एजुकेशन सोसाइटी को जब रतुल्ले साहब हेल्थ मिनिस्टर हुए तो उन्होंने सन 96 में 1996 में उन्होंने हमको परमिशन दिया। मैं खुद दिल्ली गया था और उन्होंने मुझे वो परमिशन दिया कि आप लोग MBBS का कॉलेज शुरू कीजिए, लेकिन हम नहीं कर पाए और उसका बहुत अफसोस रहा। और लेकिन हमको बनाना चाहिए था, हम बहरहाल नहीं कर सके। तो इस तरह के इंजीनियरिंग कॉलेजेस हैं और फार्मेसी के कॉलेजेस हैं। हमको अब आला तालीम में IAS, IPS, MPSC के एग्जाम, इनमें हमने अपने बच्चों को, मैं एक बात ये महसूस कर रहा हूँ बड़ी शिद्दत के साथ कि हमारी बच्चियां तो पढ़ रही हैं, हमारे लड़के जो है ना वो खातिर ख्वाह वो नतीजा हमको नजर नहीं आ रहा। मुझे नहीं मालूम कि मालेगांव में क्या सूरत हाल है, लेकिन हमारे भिवंडी शहर में मैं देख रहा हूँ कि लड़कियां पढ़ रही हैं और
اعلیٰ تعلیم حاصل کر رہی ہیں, MBBS کر رہی ہیں, انجینئرنگ میں جا رہی ہیں اور انجینئرنگ کی پریکٹس کر رہی ہیں, فارمیسی تک کا کورس کر رہی ہیں ہماری بچیاں. MA اردو جو اوپن یونیورسٹی ہے YV چوہان, وہاں سے ہمارے کالج میں 700 لڑکیاں MA کر رہی ہیں. 700 لڑکیاں جو کوکن 21,000 بچوں کو ہم تعلیم دے رہے ہیں. 21,000 کوکن مسلم ایجوکیشن سوسائٹی. لیکن اعلیٰ تعلیم کے لیے جو مواقع ہمیں فراہم کرنے چاہیے تھے وہ ہم ابھی تک بھی نہیں کر پائے. اب کوشش کریں گے انشاءاللہ. اور میں مالیگاؤں اہل مالیگاؤں والوں سے بھی کہتا ہوں کہ کوشش کیجیے کہ ایسے کورسز شروع کریں اپنے یہاں جن سے نوکری کے مواقع, خاص طور پر گورنمنٹ سروسز, اس میں ہمارے بچوں کو, ہم ایڈمنسٹریشن میں ہونا چاہیے. ایڈمنسٹریشن ہم IAS کریں, IPS کریں, اس طرح کے جو کورسز ہیں. ہم کلیکٹر بنے نا, ہم پولیس کمشنر بنے, ہمارے بچے ہمارے بچیاں اس پہ جائیں اور ریسرچ کریں. ریسرچ کا کام بہت ضروری ہے. ہم اگر PhD نہیں کریں گے, چاہے کسی بھی سبجیکٹ میں آپ PhD کریں, ڈاکٹر علی محمد خسرو اکنامکس میں PhD کیا انہوں نے, ڈاکٹر رادھا کرشنن فلسفی میں انہوں نے PhD کیا, آکسفورڈ میں پڑھایا انہوں نے, صدر جمہوریہ رہے. تو اس طرح سے ہم کو ایسا کہ ایسے مختلف فیلڈ میں, اور جو ڈٹرمنیشن ہے, مین چیز کسی بھی شخصیت میں ہوتی ہے ڈٹرمنیشن. اگر اس میں ڈٹرمنیشن ہے کہ مجھے یہ بننا ہے, یہ کرنا ہے, یہ کرنا ہے تو کرنا ہے, یہ ڈٹرمنیشن ہمارے بچوں میں اگر پیدا ہو گیا کہ ہم کو اپنی قوم کو آگے لے جانا ہے, یہ اگر جذبہ پیدا ہو جائے گا تو انشاءاللہ ہمیں کوئی روک نہیں سکتا. اس لیے کہ ذہانت میں نے دیکھی ہے جو مسلمان لڑکوں میں اور لڑکیوں میں ہے, وہ ذہانت اللہ نے یعنی کمال کی بات ہے, بڑی ذہانت دی. کیا بات, بڑی ذہانت دی. اس کا خاطر خواہ جو نتیجہ ملنا چاہیے. یقیناً یہ ایک درد آپ کے دل میں موجود ہے, اور جس طرح سے جس لیول پر آپ دیکھ رہے ہیں ہمارے طلبہ و طالبات کو, یہ ہر شخص کو, ہر والدین کو, ہر سرپرستوں کو, ہر اساتذہ کو, ہر مینجمنٹ کو جو ہے یہ سوچنے کی ضرورت ہے کہ ہمارے طلبہ کس طرح سے اعلیٰ تعلیم کی طرف راغب ہوں. بالخصوص طالبات تو ہماری کہیں نہ کہیں اپنی کوششوں میں سرگرداں ہیں. ابھی آپ نے بھی بتایا کہ کس طرح سے زیادہ تعداد جو طالبات کی جو اعلیٰ تعلیم کی طرف آگے بڑھ رہی ہیں, لیکن وہیں پر ہمارے بچے جو ہیں, ہمارے طلبہ جو ہیں, وہ کہیں نہ کہیں تنزلی کا شکار ہیں اور وہ پچھڑ رہے ہیں, اور ان کا ہاتھ تھامنا وقت کی ضرورت ہے اور بہت ضروری ہے تاکہ ہم ان کے مستقبل کو روشناک اور تابناک کر سکیں. یہی ہمارے ایڈوکیٹ یاسین مومن صاحب کا بھی ایک طرح سے ان کا نظریہ ہے کہ ہمارے طلبہ کو جو ہے وہ ہم کو کسی نہ کسی طرح سے اس راستے پر لانا ہے, ان کو ہمارے اس بہتے ہوئے دریا میں ان کو شامل کرنا ہے تاکہ یہ آگے چل کر جو ہے سمندر سے ملے اور اپنے تابناک مستقبل کو اور ہمارے ملک کی باغ ڈور کو سنبھال سکے اور پوری قوم کا سہارا بنے. یہ یقیناً بہت ہی اچھی باتیں آپ نے کہی, اور آپ نے جس انداز سے ایک اپنا نظریہ پیش کیا ہے, یہ یقیناً نہ صرف اہلیہ نے بھیونڈی بلکہ مالیگاؤں شہر کے بھی لوگوں کے لیے ایک طرح سے ایک مشورہ جسے ہم سمجھیں گے کہ اعلیٰ سرپرست ہمارے جو رہنما ہیں اور ہمارے جو بڑے لوگ ہیں وہ ہمیں کس طرح سے ہماری رہنمائی کرتے ہیں, یہ ہمیں دیکھنا چاہیے, اور ان کی باتوں پر مشورہ ان سے مشورہ لے کر, ان کی سرپرستی حاصل کرتے ہوئے ان سے رہنمائی لے کر جو ہے ہمیں ان کی باتوں پر عمل کرنا چاہیے. آئیے میں چاہوں گا کہ ایک آخری پیغام آپ ہمارے اساتذہ کو بھی. میں ایک ہی بات کہنا چاہوں گا کہ دیکھیے ہمارا رشتہ اردو سے جڑا رہے, اس لیے کہ ہم نے ہندوستان پاکستان میں بر صغیر میں اگر قرآن کو سمجھا, اسلام کو سمجھا ہے تو وہ اردو کے توسط سے ہی سمجھا ہے. ہمارے علماء کرام نے یہ 400-500 سال جو محنت کی ہے, لاکھوں کتابیں انہوں نے تحریر کی, تفاسیر لکھی قرآن شریف کی, اور ہم دنیا کی ساری زبانیں سیکھ لیں, ہم فارسی بھی سیکھ لیں اور عربی بھی سیکھ لیں اور لیٹن بھی سیکھ لیں اور اسپینش بھی سیکھ لیں. میرا اس بارے میں کچھ کہنا نہیں ہے. آپ جیپنیز بھی سیکھیں آپ, لیکن آپ کو اردو لکھنا پڑھنا آنا چاہیے. اگر آپ کو اسلام سے دیکھیے ہمارا جو ہے, ہم کو اپنی زندگی اسلام کے سانچے میں ڈھالنے کی ضرورت ہے. ہماری زندگی جو ہے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے نقش قدم پر چلنا چاہیے, اور جب تک ہم اسلام کو اپنائیں گے نہیں اور اسلام پر چلیں گے نہیں,
اس کے لیے ہندوستان بر صغیر میں اگر کوئی ذریعہ ہے تو وہ اردو محض زبان نہیں، ایک تہذیب کا نام ہے، ایک مکمل تہذیب کا نام ہے۔ وہ چلنا پھرنا، کیسے چلنا، کیسے بات کرنا، یہ گفتگو کا انداز، یہ ساری باتیں، تلفظ لے لیجیے نا، تلفظ جو تلفظ اردو والے کو آتا ہے وہ دوسری زبان میں معاف کیجیے گا وہ بات نہیں ہے۔ ہم ایک ایک لفظ کی جو ادائیگی کرتے ہیں اس پہ اس کا خیال رکھتے ہیں کہ ہمارے زبان سے کوئی ایسا لفظ نہ نکلے۔ اب غالب کو ہم غالب کہیں، خبر کو خبر کہیں تو کیسا لگے گا؟ تو اس لیے اردو جاننا ضروری ہے۔ ہمارے بچے ٹھیک ہے بہت اعلیٰ تعلیم آپ نہ حاصل کریں، لیکن اردو لکھنا پڑھنا آپ کو آنا چاہیے، یہ بہت ضروری ہے۔ اردو کا تحفظ اسلام کے تحفظ کے یہ میں چاہتا ہوں کہ ہمارے اساتذہ کرام اس بات کو دیکھیں اور کوشش کریں، والدین کوشش کریں کہ ہمارے چاہے وہ بچیاں ہوں چاہے بچے ہوں ان کو اردو سمجھنا۔ یہ بہت ہی اچھا پیغام محترم ایڈوکیٹ یاسین مومن صاحب نے یہاں پر دیا ہے، اور والدین، سرپرستوں اور اساتذہ کو بھی یہ باور کروانے کی کوشش کی ہے کہ آپ جو بھی لینگویج میں، جیسا انگلش کا ماحول چل رہا ہے، سیمی انگلش کا ماحول ہے، انگلش میڈیم کا ماحول ہے، رجحان ہے، تو آپ ضرور اپنے بچوں کو انگلش میڈیم میں ضرور تعلیم دلوائیں، لیکن ساتھ ہی ساتھ آپ گھر پر، مکتب میں، مدارس میں، چھوٹے چھوٹے ٹیوشن کلاسز میں انہیں بھیج کر آپ اردو زبان سے بھی انہیں آشنا کروائیں، کیونکہ یہی وہ زبان ہے جس میں جو ہمارا سارا دین، ہمارا سارا مذہب اور ہمارے سارے جو ہمارے اسلاف اور اکابرین کے جو کارہائے نمایاں ہیں وہ ہماری اپنی زبان میں ہمیں مل جاتے ہیں، اور ہمارے آنے والی نسلوں کے لیے یہ جو ہے ایک رہنمائی کا ذریعہ ہوگا۔ ایک بات کہنا چاہوں گا، وہ مالیگاؤں کے ساتھ اس طرح سے جڑی ہے کہ یہاں کے جو رشید آرٹسٹ ہیں ان سے ایک دفعہ میں نے کہا کہ مجھے غالب کا پورٹریٹ چاہیے، تو میرے بہت اچھے دوست ہیں وہ، انہوں نے غالب کا پورٹریٹ لے کر، وہ کافی بڑا پورٹریٹ، اتنا بڑا، تو وہ لے کر آئے، مجھے وہ رئیس ہائی اسکول میں لگانا تھا، اور اتفاق سے کہ ایران کے جو کافی کونسل جنرل اور دوسرے لوگ یہ سب ہماری اسکول میں آئے، اور کالیداس گپتا رضا میرے ساتھ اردو اکیڈمی میں ممبر تھے، تو اس طرح سے وہ انہوں نے جب دیا تو جو کونسل جنرل تھے ایران کے، انہوں نے کہا کہ صاحب یہ پورٹریٹ آپ مجھے دے دیجیے۔ کیا بات ہے؟ تو میں نے کہا کہ کیوں بھائی، یہ تو مجھے اپنے اسکول میں لگانا ہے۔ تو انہوں نے نہیں ہم لوگ چاہتے ہیں، بولے ایران میں دو شخصیات کی بہت عزت ہے، ایک اقبال کی اور ایک غالب، اس لیے کہ دونوں کی بیشتر شاعری فارسی زبان میں ہے، تو وہ سمجھو شیرازی کے ہم پلہ وہ لوگ ان دونوں شعرا کو مانتے ہیں، اقبال کی اور غالب کی۔ تو مجھ سے کہا کہ یہ میں تہران یونیورسٹی میں میں لگاؤں غالب کا پورٹریٹ۔ تو آپ کے شہر کا رشید آرٹسٹ جس کے اعزاز میں سمجھتا ہوں کہ آج ہندوستان میں اس جیسا آرٹسٹ نہیں ہے، اس کی قدر آپ نے نہیں کی، اہل مالیگاؤں نے اس کی قدر نہیں کی۔ میں چاہتا ہوں کہ اس کے لیے ایک فنکشن آپ کریں، اور رشید آرٹسٹ کی جو بھی جملہ، جو اس کی خصوصیات ہے اور آرٹ کے ذریعے جو انہوں نے خدمت کی ہے، اس کا اعتراف ضروری ہے، اس کا اعتراف ہونا چاہیے۔ ایک ایسا آرٹسٹ جو میری نظر میں تو بہت گریٹ آدمی ہے، اس کا آپ لوگ اعتراف کریں، انشاءاللہ اگر اس کا اعتراف ہوگا تو میں ایک بار پھر میں مالیگاؤں۔ بہت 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 اچھا سجیشن آپ کا، اور ہمارے ناظرین میں جو ہمارے طلبہ و طالبات بھی دیکھ رہے ہیں، اور ہمارے جو خیر خواہان جو ہمارے ناظرین ہیں، وہ یقیناً اس پیغام کو محسوس کریں گے کہ رشید آرٹسٹ وہ شخصیت ہمارے اپنے شہر کی جو دیگر شخصیات ہیں جن کے تعلقات آپ سے ہیں، مرحوم شیخ وکیل سے آپ کے تعلقات تھے، محترم الحاج ڈاکٹر منظور حسن ایوبی صاحب سے آپ کے تعلقات ہیں، اور اس کے علاوہ دیگر جتنے بھی لوگوں سے، علمی، ادبی اور تعلیمی شخصیات سے ایڈوکیٹ یاسین مومن صاحب کے تعلقات ہیں، وہ بہرحال کہیں نہ کہیں ان تمام لوگوں کو یاد کرتے ہیں، دیکھتے ہیں، ان سے ملنے کے خواہش مند رہتے ہیں، اور جن سے ان کا قلبی لگاؤ ہو جائے برابر انہیں وہ یاد کرتے ہیں، جس طرح سے ابھی انہوں نے رشید آرٹسٹ صاحب کو یاد کیا۔ یقیناً یہ ایک بہترین سجیشن ہے، بہترین مشورہ ہے جس پر اہلیان شہر کو غور کرنے کی ضرورت ہے۔ میں آپ کا بہت ہی قیمتی وقت میں نے لیا، اور ایک اچھے گفتگو، ایک اچھا سیشن
जिसे हम कहेंगे, और आपने अच्छे मशवरों से नवाजा, मैं बहुत शुक्रिया अदा करता हूँ। शुक्रिया, खुदा। 55 और 95 हर उम्र के लिए यकसा मुफीद। मफाद आम्मा का आलम बरदार। जरूर सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और बेल आइकन प्रेस करना न भूलें। रब्बानी द स्कॉलर यूट्यूब चैनल। रब्बानी द स्कॉलर यूट्यूब चैनल इल्मी, अदबी, दीनी, मिल्ली, समाजी, सकाफती, तहजीबी, फलाही, तिब्बी, फन्नी, माशी, तिजारती, माशरती, इंतजामी, इनकलाबी, तहरीकी, तहकीकी, तकनीकी, तफ्तीशी, तामीरी, तालीमी व मालूमाती यूट्यूब चैनल जरूर सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और बेल आइकन प्रेस करें। रब्बानी द स्कॉलर यूट्यूब चैनल।